मार्का हक में भारत के खिलाफ शानदार फतह पर यौम तशक्कुर। मुल्क भर में तोपों की सलामी से दिन का आगाज। विफाकी दारुल हुकूमत में 31, सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी दी गई। पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे। गिलगित बल्तिस्तान में भी सुबह का आगाज तोपों की सलामी से हुआ। मसाजिद में कुरान ख्वानी। मुल्क की सलामती और शोहदा के बुलंद दर्जात के लिए खुसूसी दुआएं की गई। 6 और 7 मई को बुज़दिल दुश्मन ने पाकिस्तान पर हमला किया। पाक फौज ने नापाक अज़ाइम नाकाम बनाकर सुनहरी बाब रकम किया। आज अल्लाह का शुक्र बजा लाने का दिन है। वज़ीर आज़म का पैगाम। सदर मुमलिकत का भी मुसल्लह अफवाज को खिराज तहसीन पेश। कहा पूरी कौम दुश्मन की जाहिरियत के खिलाफ बुनियादन मरसूस की मानंद खड़ी है। सिंतास मुआहदे की एकतरफा मुअत्तली को मुस्तरद करते हैं। भारत के 5 नहीं 6 जहाज गिराए। मोदी को 3 राफेल तैयारों की तबाही कयामत तक नहीं भूलेगी। वजीर आजम का पाक फजाइये के शाहीनों को सलाम। कामरा एयरबेस पर खिताब में कहा पाकिस्तान के भरपूर जवाब ने खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बदल दिया। नाम निहाद थानेदारी का बुत पाश पाश हो चुका। मोदी कहता है टेरर और ट्रेड साथ साथ नहीं हो सकती। आओ अमन की बात करो, पता चल जाएगा दहशतगर्द कौन है और दहशतगर्दी का निशाना कौन बना। वजीर आजम ने विफाकी वज़रा के हमरा कामरा में पाक फजाइये के ऑपरेशनल बेस का दौरा किया। भारत ने पहलगाम वाक़े को जवाज़ बनाकर 2000 से ज़ायद कश्मीरियों को गिरफ्तार किया। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब आसिम इफ्तिखार की सलामती कौंसिल में ब्रीफिंग। कहा मकबूजा कश्मीर में हज़ारों नामालूम और बेशनाख्त क़ब्रें सामने आई। भारत कश्मीरियों की जदोजहद हक़ खुद इरादियत को कुचलना चाहता है। ट्रंप की जानिब से तिजारत बढ़ाने की ख्वाहिश। पाकिस्तान ने अमेरिका को जीरो टैरिफ की तजवीज़ दे दी। पाकिस्तान मुंतखब लाइन्स पर जीरो टैरिफ के साथ 2 तरफा मुआहदे का ख्वाहिशमंद। मुतादिद शोबों में तिजारती हजम में इजाफे का भी ख्वाहा। नई अमरीकी इंतजामिया के साथ तिजारती ताल्लुकात का फरोग अवलीन तरजीह है। अमरीका में तैनात पाकिस्तानी सफीर की गुफ्तगू। कहा सदर ट्रंप कारोबारी जहन रखते हैं। पाकिस्तान अमरीकी मंडी की जरूरियात पूरी कर सकता है। जोहरी मवाद के हवाले से भारत का रवैया और तर्ज अमल काबिल तशवीश करार। पाक भारत जंग बंदी में 18 मई तक तौसी। दोनों ममालिक के DGMOs का तीसरा राबता। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने ऐवान बाला को आगाह कर दिया। खिताब में कहा पहलगाम वाक़े के बाद कुछ ममालिक ने कहा भारत पंच मारेगा। हमने कहा ऐसा हुआ तो मुंहतोड़ जवाब देंगे। दुश्मन ने जो किया हमने बदला चुका दिया। पाकिस्तान ने लड़ाई में पहल नहीं की, अपने दिफा का हक इस्तेमाल किया। किसी की बरतरी तस्लीम नहीं। बातचीत बराबरी की सतह पर होगी। सेनेट में अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन की करारदाद भी मुत्तफिका तौर पर मंजूर। जो भी हमारी सालमियत और खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी करेगा उसे मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। DGISPR ने फिर वाज़ेह कर दिया। बरतानवी टीवी को इंटरव्यू में लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा अमरीका समेत आलमी बरादरी मोदी के अज़ाइम जान चुकी है। 2 एटमी कुव्वतों के दरमियान कशीदगी तबाही का सबब बनेगी। भारतीय वजीर दिफा की पाकिस्तान के एटमी हथियारों से मुताल्लिक हर्जा सराई। पाकिस्तान का शदीद रद्द अमल। बयान दिफाई नाकामी और मायूसी का आगाज करार। तर्जमान दफ्तर खारजा ने कहा किसी धमकी से मरूब नहीं होंगे। हमारी दिफाई सलाहियत भारत को रिवायती महाज पर रोकने के लिए काफी है। भारत में ताबकारी मवाद की चोरी के वाकयात आम हैं। IAEA तहकीकात कराए। आलमी एटमी तवानाई एजेंसी ने भी पाकिस्तान में किसी भी किस्म की ताबकारी के अखराज का भारतीय दावा बेबुनियाद करार दे दिया। गुज़श्ता हफ्ते पाकिस्तान और भारत एक दूसरे पर मिसाइल बरसा रहे थे। हमने कशीदगी रुकवाई। दोनों से कहा लड़ाई छोड़ें और तिजारत करें। जंग खत्म होने पर दोनों मुल्क खुश हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दोहा में फौजियों से खिताब। अमरीकी सदर का टेक्नोलॉजी के महाज पर भारत को बड़ा झटका। एप्पल कंपनी को इंडिया में फैक्ट्रियां लगाने से रोक दिया। डोनाल्ड ट्रंप कतर से UAE पहुंच गए। अबू धाबी में पुरतपाक इस्तकबाल।
ٹرمپ کی جانب سے تجارت بڑھانے کی خواہش، پاکستان نے امریکہ کو زیرو ٹیرف کی تجویز دے دی۔ پاکستان منتخب لائنز پر زیرو ٹیرف کے ساتھ دو طرفہ معاہدے کا خواہش مند، متعدد شعبوں میں تجارتی حجم میں اضافے کا بھی خواہاں۔ نئی امریکی انتظامیہ کے ساتھ تجارتی تعلقات کا فروغ اولین ترجیح ہے۔ امریکہ میں تعینات پاکستانی سفیر کی گفتگو، کہا صدر ٹرمپ کاروباری ذہن رکھتے ہیں، پاکستان امریکی منڈی کی ضروریات پوری کر سکتا ہے۔ جوہری مواد کے حوالے سے بھارت کا رویہ اور طرز عمل قابل تشویش قرار۔ بھارت کے خلاف جنگ میں کامیابی قومی یکجہتی اور اتحاد کا نتیجہ، فتح نے ایک نئے پاکستان کی بنیاد رکھ دی۔ سینئر پیپلز پارٹی رہنما فریال تالپور کا کراچی میں یوم تشکر کی تقریب سے خطاب۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ بولے، پاکستان پر میلی نظر ڈالنے والوں کی آنکھیں نکال دیں گے۔ بھارت سنتاس معاہدہ معطل نہیں کر سکتا۔ شہداء کے اہل خانہ کے لیے 1-1 کروڑ، زخمیوں کے لیے 10-10 لاکھ روپے کا اعلان۔ شرجیل میمن اور ناصر شاہ کا بھی افواج پاکستان کو خراج تحسین، کیک بھی کاٹا۔ پاکستان کے امن اور استحکام پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، مولانا فضل الرحمان کا کوئٹہ میں ملین مارچ سے خطاب، کہا بھارت نے اسرائیل کا نمائندہ بن کر پاکستان پر حملہ کیا، ہم نے غزہ کا بدلہ بھی لے لیا، کسی کا باپ بھی پاکستان کا پانی بند نہیں کر سکتا، حکمران اجازت دیں تو اسرائیل کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ پی ٹی آئی کا وزیر اعظم کی جانب سے مذاکرات کی پیشکش خیر مقدم، بیرسٹر گوہر کہتے ہیں بانی سے مشاورت کے بعد ہی آگے بڑھیں گے، سیاسی مسائل کا سیاسی حل نکلنا چاہیے۔ چیئرمین تحریک انصاف نے ایک بار پھر بانی پر مقدمات کو سیاسی قرار دے دیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل، پیٹرول کی قیمت برقرار، ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے فی لیٹر کمی، ہائی سپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت 254 روپے 64 پیسے فی لیٹر ہو گئی، پیٹرول کی قیمت 252 روپے 63 پیسے فی لیٹر برقرار، مٹی کے تیل کی قیمت میں 5 روپے 4 پیسے فی لیٹر کمی کا فیصلہ۔ نئے وفاقی بجٹ پر مشاورت، پاکستان اور IMF کی ورچوئل مذاکرات کا دوسرا روز، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی بھی شرکت، ملک کی معاشی صورتحال پر بریفنگ، 7 ارب ڈالر کے قرض پروگرام کے تحت اصلاحات جاری رکھنے کا اعادہ۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل، پیٹرول کی قیمت برقرار، ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے فی لیٹر کمی، ہائی سپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت 254 روپے 64 پیسے فی لیٹر ہو گئی، پیٹرول کی قیمت 252 روپے 63 پیسے فی لیٹر برقرار، مٹی کے تیل کی قیمت میں 5 روپے 4 پیسے فی لیٹر کمی کا فیصلہ۔ غزہ میں پھر قیامت صغریٰ، رات بھر صہیونی ریاست کی بمباری، فضا، سمندر اور زمین سے معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا، تازہ حملوں میں مزید 16 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں شہداء کی تعداد 143 ہو گئی۔ اور ملک کے بیشتر علاقوں میں آج بھی موسم شدید گرم اور خشک رہے گا، ہیٹ ویو کا الرٹ برقرار، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان، بعض مقامات پر ہلکی بارش بھی متوقع ہے۔